जाती थी, बगैर इजाजत के घर से निकलती थी। सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बड़ी अजीब हदीस है, मैं पढ़ता हूँ तो रो पड़ता हूँ। हुजूर हजरत फातिमा को लेने गए, शादी के तीसरे दिन हुजूर लेने गए, मेरे महबूब ने आजमाने के लिए कहा फातिमा चले, फातिमा चले, यूं हाथ बांध दिए, अर्ज की सोनिया बाप भी हैं आप, नबी भी हैं, मेरी जुर्रत ने इनकार की, लेकिन अब्बा जी आपकी ज़ुबान से सुना है शौहर की बगैर इजाज़त निकलना नहीं, अगर इजाज़त दे तो अली का इंतज़ार कर लो। इज़्ज़त वाले रसूल की इज़्ज़त वाली बेटी ने जब कहा ना सोनिया इजाज़त दो दें तो इंतज़ार कर लो, करीम रसूल की आंखों में आंसू आए। फातिमा कहती है मेरा कच्चा घर और मेरे रसूल पाक ने अपनी तामत को समेटा और समेट कर नबी करीम अलैहिस्सलाम कच्ची ज़मीन पर दीवार से तेग लगा के बैठे। आज अजीब है, जनाब अली भी देर से आए, पहुँचे, हुजूर को बैठे देखा, यूँ नज़र उठी, हज़रत अली से मेरे मुस्तफ़ा ने पूछा, हज़रत अली से मदीने के महबूब ने पूछा कि अली घर तू इजाज़त दे तो बेटी को ले जाऊं। हज़रत अली फूट फूट के रोए, मेरा रूप भी नहीं ते मेरा रंग भी नहीं ते मैनू यार मनाण दा ढंग भी नहीं, तू अमीरे हरम मैं गरीब बेनवा, तू कुजा मन कुजा। सोनिया अली जितनी भी इज्जत है तेरे कदमों की बरकत से है, हुजूर मैं इजाज़त दूं। फरमाया फातिमा को मैंने सिखाया है, और फातिमा कहती है जब तक अली नहीं आएंगे मैं जाऊंगी नहीं। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला में बोले, कहने लगे या रसूलल्लाह दुआ कीजिएगा अल्लाह फातिमा के इन आमाल की बरकत से मुझे क़यामत में भी बेहतर सिला अता फरमाए। दोस्तों रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का शहर मदीना, एक औरत खामद पाबंद कर गया कि मैं जिहाद को जा रहा हूं, मेरे पीछे से घर से ना निकलना, घर से ना निकलना। इमाम गजाली ने मुकाशिफतुल कुलूब में लिखा घर से ना निकलना, बीवी को पाबंद कर गया। 4 गलियां छोड़ के उसका बाप रहता है, औरत का पैगाम आया तेरा बाप बीमार है। जो बेटी को बाप से मोहब्बत होती है, कोई पैमाना ही नहीं कि कोई नाप सके, कोई तराजू नहीं कि कोई तोल सके। बेटी बाप के सीने पे चढ़ती है तो लगता है अल्लाह ने सारी रहमतें उड़ेल दी हैं, सारा करम आ गया है। बेटी को देख के थकावटें उतरती हैं। बेटी एक ऐसा रिश्ता है कि बाप जुड़ा रहता है बेटी से। बेटी को पैगाम आया कि तेरा बाप बीमार है। बेटी कहने लगी मैं नहीं जाऊंगी, मेरा खामद पाबंद कर गया है। खामद ने इसलिए पाबंद किया है कि मुस्तफ़ा ने मुझे पाबंद किया था बगैर इजाज़त ना जाना। टेलीफोन है कोई नहीं खामद को कर लूँ, खबर मुझे कोई नहीं वो किस मैदान में जिहाद कर। जाओ मेरे मुस्तफ़ा से पूछूं जाऊं कि ना जाऊं। तवज्जो है, बाप बीमार है, बाप पूछो जाऊं कि ना जाऊं। रसूल पाक ने फरमाया उससे कहो खामद की इताअत करेगी तो अल्लाह बेहतरी जज़ा अता फरमाएगा। बाप बीमार है, खामद की इताअत करेगी तो जज़ा बेहतर मिलेगी। 2 दिन के बाद फिर पता चला बाप ज्यादा बीमार हो गया। दोस्तों कड़ी बात, हुजूर जाऊं कि ना, फरमाया खामद की इताअत करेगी तो बेहतर जज़ा मिलेगी। 4 दिन गुजरे, बेटी को पैगाम आया कि तेरा बाप इंतकाल कर गया। बेटी परदेश में हो तो कहती है मेरे जेवर बेच दो, मुझे ले जाओ पाकिस्तान में, जाती दफा अपने बाप का मुखड़ा देखना चाहती हूँ। लेकिन बाप इंतकाल कर गया। रसूल करीम की बारगाह में बेटी ने पैगाम भेजा कि सोनिया क्या करूँ, इंतकाल कर गया मेरा बाप, साया उठ गया, हुक्म क्या है। मदीने के चांद के वही जुमले, खामद की इताअत करेगी तो अल्लाह बेहतर जज़ा देगा। दोस्तों ये है मेरे रसूल के मानने वाली औरतें। बेटियों देखो शौहर की इताअत किसे कहते हैं। या रसूल अल्लाह बाप इंतकाल कर गया, दफन हो गया। हुजूर ने फरमाया पता करो, पता करो गई कि नहीं गई। सहाबा लौटे, कसोनिया कुर्बान जाएं तेरे निज़ाम पर, आका कुर्बान जाएं तेरे फरमान पर, तेरे जुमलों की तासीर ऐसी है
کہ عورتیں اگرچہ کمزور ہوتی ہیں پر تیرے دین کی پہرے دار بن گئی ہیں، حضور آپ کی سنت کے لیے استقامت کا پہاڑ بن گئی ہے۔ حضور وہ گئی نہیں، کائنات کے امام نے ہاتھ اٹھائے، رسول پاک نے ہاتھ اٹھائے، اور صحابہ فرماتے ہیں آج اس عورت کے مقدر جاگے، چند آنسو حضور کے گرے، اور پھر چہرے پہ ہاتھ پھیر کے فرمایا جاؤ اسے جا کے خوشخبری دے دو، تو نے اپنے خامد کی اطاعت کی ہے، تیری اس فرما برداری کی وجہ سے اللہ نے تجھے بھی بخش دیا ہے، تیرے باپ کی بھی بخشش فرما دی ہے، تو نے خامد کی اطاعت کی، تو بھی بخشی گئی۔ عورتیں، میں نے ایک حدیث پڑھی، خدا کی قسم اٹھا کے کہتا ہوں، حدیث پڑھی اور پھر میں نے کتاب بند کر دی، میں نے کہا اس سے آگے میرے اندر ہمت ہی نہیں ہے، میں پڑھ ہی نہیں سکتا۔ میں نے جیسے کہا کہ پہلے تو صحابہ کرام میں اہل بیت کو ہم معصوم نہیں مانتے، ان سے جو کوتاہیاں ہیں وہ بھی ہماری اصلاح کے لیے ہیں تاکہ ہمیں توبہ کے طریقے سمجھ میں آ جائیں۔ عزیز دوستو، میرے محبوب کی شہزادی، بس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شہزادی سیدہ فاطمہ محبوب پاک کی بارگاہ میں آئیں، رنگ اڑا ہوا ہے، آنکھیں رو رو کے تھکی ہوئی ہیں، محبوب کی شہزادی در رسول پہ آئی، آ کے حضور کے سامنے کھڑی ہوئی، کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، حضور آج میں بڑی الجھن میں پھنس گئی تھی، آقا آج میں بڑی پریشان ہو گئی تھی۔ حضور نے فرمایا کیا ہوا؟ کہا یا رسول اللہ میں اور علی باتیں کر رہے تھے، باتیں کرتے کرتے بات بڑھنے لگی، حضور مجھ سے کوئی ایسا جملہ نکل گیا، علی ناراض ہو گئے، مجھ سے بات ہو گئی۔ دوستو درۃ الناصحین میں صاحب درۃ الناصحین لکھتے ہیں، کہا علی ناراض ہو گئے۔ سیدہ فاطمہ فرماتی ہیں میں نے 70 چکر لگائے علی کے کمرے کے۔ کتنے؟ بیٹیوں، خامند کی اطاعت میں تمہاری جنت ہے، اور ماں باپ بھی ذرا خیال کرے، مائیں بھی ذرا خیال کرے۔ میرے رسول پاک نے فرمایا جو کسی عورت کو اس کے خامند کے خلاف بھڑکاتا ہے، جو کسی عورت کو اس کے خامند کے خلاف بھڑکاتا ہے، اللہ اسے جنت کی خوشبو بھی عطا نہیں کرے گا، چاہے اماں ہی مشورے دے رہی ہو، چاہے کوئی مشورہ دے رہا ہو، خامند کے خلاف جو بھڑکاتا ہے۔ سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی صاحبزادی کہتی ہے میں نے 70 چکر لگائے، سونیا میں نے علی کو راضی کیا، حضور علی راضی ہوئے ہیں تو خبر دینے آئی ہوں، بس اس سے زیادہ بڑی بات اور نہیں مل سکتی۔ دل کے کان کھولنا، ذرا جاگنا، ذرا اٹھنا، ذرا ٹیک چھوڑنا، ذرا غور کرنا، یہ کیا جملے بول دیے میرے رسول نے۔ حضور نے فرمایا فاطمہ، یہ وہ فاطمہ ہے کہ جو جنتی عورتوں کی سردار ہے، یہ وہ فاطمہ ہے جن کا دوپٹہ اگر کبھی واضح ہو جائے تو سورج منہ چھپا کے نکل جائے، یہ وہ فاطمہ ہے کہ صبح قیامت آواز آئے گی، نبیوں ولیوں غوثوں کتبوں ابدالو گردنیں جھکا لو، نظریں بند کر لو، محمد کی بیٹی فاطمہ کی سواری گزرنے والی ہے۔ الفاطمہ تو بدعت منی، الفاطمہ تو سیدۃ النساء اہل الجنہ۔ حضور نے فرمایا فاطمہ تو نے اچھا کیا، علی کو راضی کر لیا، اگر علی تجھ سے ناراض رہتے اور تیرا انتقال ہو جاتا، حضور فرماتے ہیں فاطمہ میں تیرا جنازہ نہ پڑھتا۔ فرمایا میں اس سے بڑی بات کہاں سے لاؤ گے، اس سے بڑا فکرہ کہاں سے لاؤ گے؟ فرمایا فاطمہ میں تیرا جنازہ نہ پڑھتا اس لیے کہ تو مولا کائنات کی بیوی ہے، اگر تجھ سے علی ناراض رہتے۔ اور پھر میرے حبیب نے فرمایا جس کا خامند اس سے راضی ہوتا ہے اس کا اللہ بھی اس سے راضی ہوتا ہے۔ پھر اپنی بیٹی کو فرمایا بیٹی یاد رکھ، کوئی عورت اتنی نمازیں پڑھے جتنی حضرت عیسیٰ کی والدہ مریم نے پڑھی تھی، اتنا قرآن پڑھے جتنا جناب مریم نے پڑھا تھا، اتنا قرآن پڑھے جتنا حضرت مریم نے پڑھا تھا، لیکن پھر بھی اپنے شوہر کی نافرمانی کرے، فرمایا اللہ اس کی عبادتیں قبول نہیں کرے گا، اللہ اس کی ریاضتیں قبول نہیں کرے گا، تلاوتیں قبول نہیں کرے گا، قبول تب کرے گا جب شوہر کی فرما برداری کرے گی، قبول تب کرے گا جب شوہر کو راضی کرے گی۔ دوستو
बड़े नसीबों वाली हैं सैयदा फातिमा कि सैयदा फातिमा ज़हरा का जनाजा उठा तो सबसे ज़्यादा आंसू जिसने बहाए वो शेर खुदा मौला कायनात हैं। फरमाया फातिमा मैं तुझसे लम्हा लम्हा राज़ी रहा। फातिमा तो ऐसी बीवी थी कि कायनात में दूसरी कोई नहीं मिलेगी। और दोस्तों बड़ी नसीबों वाली थी सैयदा खतीजतुल कुबरा, नाज़ो नाम में पली हज़रत खतीजा, मक्के की मलका हैं जनाब खतीजा। इतना माल है कि मक्के में किसी और के पास इतना नहीं। गुलामी मुस्तफ़ा में आई हज़रत खतीजा, सारा माल हुजूर के कदमों पे कुर्बान कर दिया। 3 साल से अबी तालिब में पत्ते खा खा के गुजारा किया। दर्जनों और 20 कनीज़े घर में हैं, लेकिन हज़रत खतीजा मुस्तफ़ा के लिए रोटियां खुद पकाती हैं। हज़रत फ़ातिमा नबी पाक की खिदमत खुद करती हैं। हज़रत खतीजा रसूल पाक की नौकरी खुद करती हैं। बीबियों सुनो, जब कोई औरत अपने शौहर की खिदमत करती है तो जज़ा क्या मिलती है। इस उसवा पे चलोगी तो तुम्हें भी इस जज़ा की खैरात मिलेगी। सैयद आलम नूर मुजस्सम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ौजा उम्मुल मोमिनीन सैयदा खतीजतुल कुबरा खाना पका के बावर्ची खाने से निकली, रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में जनाब जिब्रील अमीन हाजिर हो गए। कहा या रसूल अल्लाह खतीजा खाना लेके आ रही है। हुजूर ने फरमाया पहले दिन नहीं आ रही, वो तो रोज आती है। पहले दिन नहीं आ रही, वो तो रोज आती है, लेकिन आज आप किस अंदाज में आए। तो हज़रत जिब्रील कहने लगे सोने रब फरमाता है खतीजा जिस प्यार से आपकी नौकरी करती है, जिस मोहब्बत से खिदमत करती है, खतीजा ने जिस दर्द से मेरे महबूब का ख्याल रखा है, रब फरमाता है जब खतीजा आए ना खाना लेके, जब खतीजा पहुंचे, अल्लाह फरमाता है कि महबूब खतीजा को उसके रब का सलाम कह देना। खतीजा को उसके रब का। हज़रत जिब्रील कहने लगे सोने जहां अल्लाह का सलाम कहेंगे वहां साथ इस गुलाम का भी सलाम कह देना। जब औरतें शौहर की फर्मा बरदारी करें तो उन्हें फिर खैरात मिलती है, उन्हें फिर अल्लाह की तरफ से रहमत के पैगाम आते हैं। सलाम मेरी बहनों, मेरी बेटियों, खुदारा छोड़ दो कान धरना, छोड़ दो किसी की बात सुनना, शौहर की इताअत में आ जाओ। अगर ये ज्यादती करेगा तो अल्लाह इससे पूछ लेगा। मुख्तसर सी जिंदगी है, इस जिंदगी में तुम फर्मा बरदारी करो। अगर ये गलती करेगा, अगर ये जुल्म करेगा तो फैसला अल्लाह पे छोड़ दो, अल्लाह खुद हिसाब ले लेगा, अल्लाह खुद तुम्हारे लिए दरवाजा रहमत खोल देगा। तुम्हारी तरफ से कोताही नहीं होनी चाहिए, तुम्हें शौहर की नाफरमानी नहीं करनी चाहिए, तुम्हारी तरफ से ज्यादती नहीं होना चाहिए। और बेटियों को भेजने वालों जहेज दे के भेजते हो, प्लाट दे के भेजते हो, कार दे के भेजते हो, लेकिन इससे घरों में अमल कायम नहीं होता। तुमने कार भी दी, प्लाट भी दिया, प्लाजा भी दिया, तुमने जहेज दिया तो 4 ट्रक गए, लेकिन पूछ जाके सारी रात तो इसकी लड़ते गुजर जाती है, सारा दिन तो झगड़ते गुजर जाता है, सारा वक्त तो फसाद में गुजर जाता है। तो किस चीज की ये चीजें हैं? इसको फर्मा बरदारी सिखा। 2 आदमी कभी सरदार नहीं होते, 2 आदमी कभी सरदार। बाप कितने होते हैं? सारे बोलिए, बाप कितने होते हैं? हेडमास्टर, गाड़ी चलाने वाला, शौहर। इताअत एक की हो सकती है, 2 की नहीं होती। हेडमास्टर 2 हो सकते हैं, गाड़ी चलाने वाले ड्राइवर नहीं ना 2 हो सकते। बाप एक ही है ना, दोनों की इताअत नहीं होती। बीबियों इताअत तो खामन की होगी, ये तो बहरहाल हक है कि इताअत तो खामन की होगी। तुम इताअत कराना चाहोगी तो फसाद होगा, इसलिए कि अगर कोई दूसरा आके स्टीयरिंग छीनेगा तो एक्सीडेंट कराएगा, इसलिए कि ड्राइवर एक है। तुम चाहती हो इक़्तिदार हमारे हाथ में आए। अल्लाह कहता है अर्रिजालु कव्वामूना अलन निसा, मैंने मर्दों को औरतों पर अफसर बना दिया है, मैंने मर्दों को फजीलत दे दी है। जब अल्लाह ने बना दिया है तो तुम मान लो, जब अल्लाह ने बनाया है तो तुम इक़्तिदार हासिल करने की कोशिश करती हो। इक़्तिदार तुम्हारा है ही नहीं, इक़्तिदार बहरहाल शौहर का है। तुम्हारा इक़्तिदार पूरे आंगन पे आ जाएगा। तुम एक शौहर की फरमा, और मैं गारंटी के साथ बात अर्ज करता हूं, और कौल किसका है? हजरत अल्लामा जलालुद्दीन सयूती का।
علامہ جلال الدین سیوطی کہتے ہیں جو بیوی چاہتی ہے کہ میری اولاد میری فرما بردار رہے، جو عورت چاہتی ہے کہ میرے گھر میں امن رہے اور میرے بچے میرے بن کے رہیں، فرمایا وہ اپنے شوہر کی بن کے رہے، اپنے شوہر کی فرما برداری کرے، بچے اس کے فرما بردار۔ اور یاد رکھنا یہ تجربے کی بات ہے، جو بیوی خامند کی فرما بردار ہوتی ہے اس کی اولاد اس کی فرما بردار ہوتی ہے۔ ایک پہ حکومت نہ کرو، پورے گھر پہ حکومت مل جائے گی۔ ایک پہ نہ کرو، ایک کو حکم تسلیم کر لو، ایک کو بڑا مان لو، ایک کے سامنے جھک جاؤ، باقی سب پہ تمہیں حکومت ملے گی۔ دو ہی باتیں ہیں اسلام کی بیٹیوں کا، دو باتوں میں وقار ہے، ایک تو اس بات پہ کہ پردہ اوڑھ کے رکھیں، اپنے آپ کو چھپا کے رکھیں، اور دوسرا اس بات میں وقار ہے کہ وہ اپنے خاوند کی فرما برداری کریں۔ تیسری بات اور آخری بات، دین کے لیے اپنا کردار ادا کریں۔